आज का जो मौजू है हमारा, मैं सबसे पहले इस पे एक रेफरेंस मटेरियल आपको देना चाहूंगा। मुझे प्रोफेशनल एथिक्स पे, बिलखसूस टीचिंग्स और प्रोफेशनल एथिक्स पे सबसे ज्यादा जो बेहतरीन किताब मेरी नज़र से आज तक गुजरी, या मैंने आज तक जिसका मुताला किया, उस किताब का नाम है प्रोफेशनलिज्म। ये किताब का नाम इसलिए लिख लीजिएगा कि अगर आपको मौका मिले तो आप इस किताब को पढ़ सकते हैं। लेकिन मेरा जो लेक्चर है वो मैं क्योंकि कह लीजिए मेरे बारे में कहा जाता है कि मैं कन्वेंशनल विजडम को और आज के मॉडर्न नॉलेज को साथ जोड़ देता हूं, तो मैं इसको एक अवामी अंदाज में आप तक इस नॉलेज को पहुंचा दूंगा ताकि आप ज्यादा से ज्यादा मेरी बातचीत से फायदा उठा लें। लेकिन रेफरेंस मटेरियल या किसी बुक रेफरेंस का देने की बुनियादी जरूरत इसलिए होती है कि आप अगर इसको इन डिटेल पढ़ना चाहें, क्योंकि मेरा 45 मिनट का लेक्चर और 15 मिनट के क्वेश्चन आंसर सेशन में 1 घंटे में मैं कुछ चीजें तो कह पाऊंगा, यकीनी बात है एक बहुत तफसीली बात नहीं कर सकूंगा। और इस किताब का नाम है प्रोफेशनलिज्म एंड एथिक्स इन टीचिंग, यानी 2 चीजों को इसने कवर किया है। डेविड कॉर इसका राइटर का नाम है, डेविड कॉर। और ये प्रोफेशनलिज्म एंड एथिक्स इन टीचिंग के नाम से बड़ी फेमस किताब है डेविड कॉर की। और आप अगर हो सके तो इस किताब को जरूर पढ़िएगा। ये दोनों चीजों को कवर करती है, एक तो प्रोफेशनलिज्म को कवर करती है, साथ एथिक्स को कवर करती है, और बिलखसूस टीचिंग में। अच्छा, इस टीचिंग में इसलिए कह दूं कि मैंने वैसे एथिक्स पे जितनी किताबें देखी हैं, एथिक्स पे कुछ तो यूनिवर्सल किताबें हैं, और वो जो यूनिवर्सल किताबें हैं वो हर एक के लिए हैं, उसे कोई भी किसी भी तरह का प्रोफेशनल पढ़ सकता है। एथिक्स पे और किताबें मैंने जो देखी हैं वो लॉयर के लिए देखी हैं, ऑफिसर्स के लिए देखी हैं, डॉक्टर्स की किताबें मैंने काफ़ी ज़्यादा देखी हैं जी, मटेरियल उनका एथिक्स पे बेशुमार है। टीचिंग में किताबें हैं, लेकिन कह लीजिए इससे ज़्यादा मुझे अच्छी किताब नहीं लगी है। डेविड कॉर की किताब सबसे ज़्यादा कह लीजिए एक बेहतरीन किताब है। मैं टीचिंग और एथिक्स को जब जोड़ता हूं तो मैं ये समझता हूं कि टीचिंग प्रोफेशन ही एथिक्स का है, यानी इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि ये एक ऐसा प्रोफेशन है, आपका सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, उर्दू, इंग्लिश, कंप्यूटर साइंस, कोई भी सब्जेक्ट हो, लेकिन आप बुनियादी तौर पे जो टीचर के पास एक बहुत बड़ी पावर है किसी को बदलने की, किसी को चेंज करने की, किसी की जिंदगी को इन्फ्लुएंस करने की, वो एक बहुत बड़ी पावर जो है वो एथिक्स की है जी। और जितना तेजी के साथ मैं समझता हूं एक शागिर्द उस्ताद से एथिक्स सीखता है, शायद ही इस अगर कोई एक्सेप्शन होगी तो वो एक घर यानी माँ बाप के रिलेशन, वहां से एथिक्स का एक बहुत बड़ा सोर्स है, जिसपे रिसर्च ये बताती है कि तकरीबन 63% जो एथिक्स हैं वो हमारे घरों से हम तक आते हैं। वो 63% जो एथिक्स हैं वो हमारे घरों से चलते चलते हम तक आ जाते हैं। और एक एथिक्स का जो लर्निंग का हिस्सा, बड़ा हिस्सा है, वो क्लासरूम के साथ जुड़ा होता है, और वो टीचर के साथ, अतालीक के साथ, मेंटोर के साथ, कनेक्शन के साथ जुड़ा होता है। मैं आपको ये भी वाज़ह करूं कि एथिक्स हमारा वो पार्ट है जो शायद हम बोर्ड पे मार्कर पकड़ के, चौक पकड़ के हम नहीं पढ़ा रहे होते, यानी उसकी शायद प्रीचिंग कर रहे होते हैं, लेकिन उससे ज्यादा, यानी उस क्लासरूम में पढ़ाने से ज्यादा असर 1 to 1 जो हमारे मामूलात हैं स्टूडेंट के साथ, उससे पता लगता है कि हमारे एथिक्स कितने मजबूत हैं, कितने स्ट्रांग हैं। मैं इसको थोड़ा सा वाज़ह करता जाऊं इस बात को। मैं पीछे मुड़ के देखता हूं तो ऐसी बेशुमार चीजें, ऐसी बेशुमार खूबियां जिन्हें आज का मेरा स्टूडेंट या मेरे साथ जुड़े लोग ये कहते हैं कि ये बड़ी पावरफुल चीजें हैं और ये एथिकली बड़ी मजबूत चीजें हैं और इसमें हमने आपसे सीखा है। मैं उन्हें जब मुड़ के देखता हूं तो मेरी जिंदगी में वो कहीं ना कहीं किसी टीचर की वजह से पैदा हुई, और जिन टीचर्स की वजह से वो एथिक्स मेरे में आए या मैंने सीखे, वो 1 to 1 कनेक्शन की वजह से मैंने सीखे। यानी उनके साथ जो मेरा वक्त बातचीत करने का, उठने का, बैठने का, सीखने का, ऑब्जर्व करने का गुजरा, खामोशी के साथ, वो कहीं ना कहीं वो एथिक्स मेरे में चले गए। मैं आपको ये भी वाज़ह करता जाऊं, ये मेरा बंदा बेस लाइन नॉलेज इसलिए सामने रखिएगा, मैं तफसील से ज्यादा खोल दूंगा इस बात को। हम जब भी किसी से इंस्पायर होते हैं, हम किसी से मुतासिर होते हैं, और हम किसी से, हमारी एक इंस्पिरेशन बिल्ट होती है, तो बड़ी खामोशी के साथ उसकी बेशुमार खूबियां हम में पैदा हो जाती हैं। यानी एक इंस्पिरेशन वो इतना बड़ा सोर्स है खूबियों को पैदा करने का कि 10 किताबें पढ़ के वो खूबियां नहीं पैदा हो सकती जो एक इंस्पिरेशन से पैदा होती हैं। इस पे मेरे बड़े कमाल के मेंटोर हैं, मैंने जिंदगी में उनसे बहुत कुछ ही सीखा है, वासिफ अली वासिफ साहब। वासिफ साहब की एक बड़ी शानदार कोटेशन है। वासिफ साहब का फरमाना यह है कि वाबस्तगी में इतना ताकत है, वाबस्तगी में इतनी ताकत है कि वो दुनिया और आखिरत दोनों को बदल देती है। यानी कनेक्शन, जो ह्यूमन कनेक्शन है, एक बंदे का किसी के साथ इंस्पिरेशन की बेस पे जो कनेक्शन है,
وہ کسی کی دنیا اور آخرت دونوں کو بدل کے رکھ سکتی ہیں. اچھا دوسری بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ آپ عام طور پہ اینالائز کرتے ہیں کہ یہ خوبی اپنانے میں میرا پروفٹ کیا ہے، لاس کیا ہے، مجھے اپنانی چاہیے کہ نہیں اپنانی چاہیے. انسان کا کرٹیکل مائنڈ بڑا ایکٹیو ہوا ہوتا ہے، لیکن انسپریشن کی حالت میں آپ کا کرٹیکل مائنڈ جو ہے وہ آف ہو جاتا ہے. اور جیسے ہی کرٹیکل مائنڈ تھوڑا سا کام کرنا بند کرتا ہے تو ہمارا سب کانشیس مائنڈ بڑا ایکٹیو ہو جاتا ہے. اور سب کانشیس مائنڈ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے مائنڈ کا 90% پلس ہے. اور سب کانشیس مائنڈ میں ہماری ہر طرح کی عادتوں کی روٹس ہوتی ہیں، سافٹ ویئرز ہوتے ہیں، ایتھکس کے روٹس ہوتے ہیں، ویلیوز کے روٹس ہوتے ہیں، اور ہماری پریورٹیز بھی بڑی ویل ڈیفائن کہیں نہ کہیں ہمارے سب کانشیس میں ہوتی ہیں. تو جب بھی آپ کسی سے انسپائر ہوتے ہیں، یعنی انسپریشن کی بیس پہ آپ کسی کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں، یعنی جسے میں نے وابستگی کہا ہے یہاں پر، تو اس انسپریشن اور وابستگی کی بنیاد پہ بے شمار خوبیاں آپ کے کرٹیکل مائنڈ آف ہونے کی وجہ سے سب کانشیس میں چلی جاتی ہیں اور آپ کہیں نہ کہیں ان خوبیوں کو اپنا لیتے ہیں. اچھا آج کی ایک بڑی ماڈرن لینگویج ہے، میں چاہوں گا آج کی دوسری اسائنمنٹ اس کتاب کے بعد جس کو آپ ضرور سرچ کیجئے. اور لکیلی اب تو اردو میں بھی اس پہ کام ہونے لگ پڑا ہے اور لوکل میں کئی لوگوں نے اس پہ بات چیت کرنی شروع کی اور بے شمار لیکچرز بھی مل جائیں گے اس پہ آپ کو. دی لینگویج نیم از نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ، اس کو NLP کہتے ہیں. NLP بیسیکلی افیکٹو کمیونیکیشن کی لینگویج ہے. یہ دراصل NLP اسٹینڈ فار نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ، بٹ NLP کو سمجھانا کسی کوماز کے ساتھ ایک لائن میں بڑا مشکل ہے. آسان زبان میں کچھ جملوں میں سمجھایا جا سکتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ NLP افیکٹو کنیکشن کی اور افیکٹو کمیونیکیشن کی لینگویج ہے. وہ افیکٹو کمیونیکیشن ایک پرسن کا پرسن کے ساتھ ہو سکتا ہے اور ایک پرسن کا ایک بڑے موب یا سوسائٹی کے ساتھ ہو سکتا ہے. اب اس میں نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ میں ہم ایک ٹرم یوز کرتے ہیں جس کو میٹافور کہتے ہیں. میٹافور کا مطلب ہے کہ آپ نے کسی بھی انسان جو سامنے موجود ہے اس کے کرٹیکل مائنڈ کو آف کیا ہے اور اس کے سب کانشیس مائنڈ میں کسی آئیڈیا کو، کسی خوبی کو، کسی بات کو انسٹال کر دیا. یہ میٹافورز جو نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کی ٹرم میں استعمال ہوتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ انسپریشن کی حالت میں ہوتے ہیں، آپ انسپائر ہوتے ہیں، آپ کسی سے امپریس ہوتے ہیں تو اس کی بات کا اثر آپ پہ زیادہ ہوتا ہے. اب یہی وجہ ہے کہ والدین سکولز میں اگر آپ دیکھیں تو وہ آ کے ٹیچرز کو کہتے ہیں کہ میڈم یا سر اگر آپ یہ بات کہیں میرے بچے کو تو یہ اس پہ اثر کر جائے گی. وجہ یہ ہے کہ بچہ میری بات کو اتنا سیریس نہیں لے رہا جتنا ٹیچر کی یا اپنی انسپریشن کی بات کو سیریس لیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ بڑی سادہ سادہ باتیں جو اشفاق احمد صاحب کہا کرتے تھے وہ کئی لوگوں پہ انتہا کا اثر ڈالتی تھیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ اشفاق صاحب کی جو ایک انسپریشن وہ بے شک تلقین شاہ سے تھی، وہ ریڈیو کے براڈ کاسٹر کے طور پہ تھی، وہ زاویہ پروگرام کی وجہ سے تھی، وہ من چلے کے سودا کی وجہ سے تھی، وہ طوطا کہانی کی وجہ سے تھی، اور وہ اشفاق صاحب کا ایک کریکٹر جو بابا کا تھا اس کی وجہ سے تھی. وہ سادہ سادہ باتیں، ان کا اثر جو تھا وہ ہائیلی افیکٹو تھا اور وہ اتنا مؤثر تھا کہ کوئی بھی بات انسپریشن کی وجہ سے، ان کی پرسنالٹی یا ان کا ایک کرسما پرسنالٹی کا اس طرح کا تھا کہ آپ میں سے کوئی بھی اگر ریکال کرے زاویہ پروگرام کو تو بے شمار باتیں جو ہمیں زاویہ کی یاد رہ گئیں. اس کی وجہ یہی تھی کہ اشفاق صاحب میٹافور کا استعمال کرتے تھے اور میٹافور سم ٹائم کہانی کی شکل میں ہوتی تھی. میٹافور کا پرانا جو سارا ورژن ہے رومی سے چلتا ہوا اور اس سے بھی پرانا چلتا ہوا دنیا کی ساری جو آپ کو شارٹ سٹوری نریشنز ملتی ہیں اس میں ملتا ہے کہ میٹافورز کو ایک کہانی کی شکل میں، ایک انسپریشن کی شکل میں کانشیس مائنڈ کہیں نہ کہیں سوتا ہے اور سب کانشیس مائنڈ کسی نہ کسی آئیڈیا کو لے لیتا ہے. اب میں واپس آ رہا ہوں تو میں نے ایک پوائنٹ ابھی تک آپ کو آگاہ کر دیا، وہ انسپریشن ہے. یاد رکھیے ایتھکس کو سکھانے کی طرف جب آپ آتے ہیں، ایتھکس کو پیدا کرنے کی طرف آتے ہیں تو آپ کو ایک انسپریشنل ٹیچر ضرور بننا چاہیے. یہ آج کا پہلا پوائنٹ ہے. جتنی زیادہ آپ میں انسپریشن، جتنی زیادہ آپ میں موٹیویشن، جتنی زیادہ آپ میں انرجی ہوگی اتنا زیادہ آپ متاثر کر پائیں گے اور اتنا زیادہ آپ ایتھکس کو دوسروں کے اندر بھی پیدا کر پائیں گے، وہ ایتھکس جو آپ میں پائے جاتے ہیں.